बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं आपका होस्ट कासिम खान और इंट्रोडक्टरी मैराथन सीरीज के सिलसिले में हम आगे बढ़ते हैं और पाक सरजमीन पार्टी के एक और कैंडिडेट को हम आपसे इंट्रोड्यूस करवाने जा रहे हैं, क्योंकि कराची में जो लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस हो रहे हैं, दिस इज द बिगेस्ट चेंज इवेंट जो हो सकता है और कोई पॉजिटिविटी की उम्मीद आ सकती है तो इससे, और ये है कि लॉट ऑफ न्यूमरस पीपल, अवाम उन्नास का ये कहना है कि मुस्तफ़ा कमाल ने डिलीवर किया था और मुस्तफ़ा कमाल के हम एक और एम्बेसडर से मिलेंगे। इनका नाम अजीम अहमद मेमन है और मैं आपको इनसे इंट्रोड्यूस कराता हूँ। अस्सलाम वालेकुम अजीम साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से? आप सुनाएं कासिम साहब, ठीक है? खैरियत? हाँ, मैं ठीक ठाक हूँ। आप इट्स थैंक यू फॉर योर टाइम और आप इस शो में आए हैं और इस हवाले से मैं चाहता हूँ वेरियस क्वेश्चंस दैट आई हैव। तो सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कि अजीम साहब आप अपना इंट्रोडक्शन कराएं और टेल अस अ लिटिल बिट अबाउट योरसेल्फ, ताकि लोगों को पता लग सके कि पाक सरजमीन पार्टी के कैंडिडेट्स क्या करते हैं, उनकी हिस्ट्री क्या है और वो क्या कर रहे हैं। देखिए, सबसे पहले तो थैंक्स अ लॉट कि आपने मुझे मौका दिया, पाक सरजमीन पार्टी को मौका दिया। मेरा तो छोटा सा तारुफ है, अजीम अहमद मेमन नाम है मेरा, पाक सरजमीन पार्टी का एक कारकुन हूँ और बस जो एज के हिसाब से जितनी ज़िंदगी गुजरी है, छोटा मोटा बिजनेस पाकिस्तान में और ग्लोबली बिजनेस किया है, कुछ इंपोर्ट्स वगैरह, ये एक्सपीरियंस रहा है। बाकी जो एक्सपीरियंस पाकिस्तान में है और पाकिस्तान में हुआ है और जो हो रहा है, उसमें तो फर्दर डिस्कशन इंशाल्लाह करते रहेंगे और आपको बताएंगे और आपसे सुनेंगे और आपसे सामीन को भी बताएंगे कि जो कराची में मौजूद हैं वो तो यकीन सारा दिन इस सिचुएशन से गुजरते हैं, इन हालात को फेस करते हैं, चाहे वो बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से हो, चाहे वो गली मोहल्लों में हो आपके इशूज़, तो वो तो डिस्कशन चलती रहेगी। लेकिन यह है कि पाक सरजमीन पार्टी एक मैं समझता हूँ कि कराची के लिए एक रोशनी की किरण है, एक नया प्लेटफॉर्म है। और वो प्लेटफॉर्म, जैसा कि आपने भी हमें चांस दिया बात करने का कि भाई एक प्लेटफॉर्म, पाक सरजमीन पार्टी का प्लेटफॉर्म एक नया प्लेटफॉर्म क्यों है और ये नौजवानों को ये कैसे अट्रैक्ट कर रहा है, तो इंशाल्लाह बातचीत रहेगी तो आपको बताएंगे। जैसा कि मुझे अट्रैक्ट किया, मैं समझता हूँ कि मैं तो इन पॉलिटिक्स से दूर रहना चाहता था एज ए बिजनेसमैन, लेकिन जब मुस्तफ़ा कमाल साहब से मुलाकात हुई तो मैं समझता हूँ मेरे अंदर एक जो बिग चेंज आया और मैंने कहा कि वाकई कि अगर कोई एक आदमी कुछ करना चाहता है तो हमें उसे ज्वाइन करना चाहिए। तो मैंने ज्वाइन किया और रिजल्ट ये कि आज मैं इलेक्शन कंटेस्ट कर रहा हूँ, कराची से कर रहा हूँ, गुलशन इकबाल से कर रहा हूँ और आपके सामने हूँ और आपके सवालों का जवाब भी दे रहा हूँ। कितने अरसे के पीरियड में आपको इलेक्शन लड़ने का मौका मिला पाक सरजमीन पार्टी से? देखिए, पाक सरजमीन पार्टी फिलहाल तो ये मेरा चौथा साल है पार्टी में और मुस्तफ़ा कमाल साहब, अनीस कायम खानी साहब, पूरी एक माशाल्लाह ज़बरदस्त टीम है उनके पास। और मैं आप बिलीव करेंगे, पता क्या है कासिम, मैं जो मुस्तफ़ा कमाल साहब कराची के एक मेयर रहे, जब मैं हैरान हुआ कि जब मेरी उनसे मुलाकात हुई और फिर फर्दर में पार्टी का हिस्सा बन गया, उनके साथ वो टीम लोकल बॉडीज में उनके साथ थी, जो टॉप ब्यूरोक्रेट थे, जो एक्सपर्ट्स थे, आप यकीन करें आज उनके साथ हैं। मैंने उस पर मुझे खुशी होती है कि चले उनके साथ एक ऐसी टीम मौजूद है और मुझ जैसे एक आम आदमी को भी मौका मिला उसे ज्वाइन करने का, तो एक्सपर्ट्स के साथ बैठने को यकीन सीखने को भी बहुत कुछ मिला। और मुझे मेरा ये ख्याल है कि उस टीम के साथ अगर मुस्तफ़ा कमाल साहब को कोई मौका मिला तो ये कराची के लिए बिग चेंज होगा इंशाल्लाह। सही। तो आपको पाक सरजमीन पार्टी ने कैसे इंस्पायर किया और बकौल आपके के नौजवानों को बड़ी इंस्पिरेशन मिल रही है, तो उसकी क्या वजह है? देखिए, बात ये है कि मैं जब फर्स्ट टाइम मुस्तफ़ा कमाल साहब से मिला ना, तो मैं कुछ देखें, हमारे इस मुल्क में रहते हुए, शहर में रहते हुए तमाम पार्टीज़ में रिलेशन होता है हर शख्स का। हमारे दोस्त एमक्यू में भी हैं, पीटीआई में भी हैं, पीपल्स पार्टी में भी हैं, लेकिन मुझे चीज़ अट्रैक्ट की मुस्तफ़ा कमाल साहब से मिलने के बाद कि ये ग्रास रूट के लोग हैं। ये वो आप ये समझें कि ये जागीरदाराना जो सोच है, फ्यूडलिज्म का जो हमारा सिस्टम है, जो फ्यूडल्स को आगे लाना, पीपल्स पार्टी हो, आप देख लें, पीटीआई को आप देख लें, हालांकि पीटीआई ने बड़ा अट्रैक्ट किया लोगों को, लोग पीटीआई के साथ जाके खड़े, लेकिन पीटीआई के अंदर
آج بھی آپ ایم این اے اور ایم پی ایس دیکھ لیں, آج آپ پنجاب کے لوکل باڈی جو الیکشن ہوئے ہیں پروویژنل اسمبلیز کے, آپ دیکھیں نا تمام انہوں نے بھی تو فیوڈرز کو ٹکٹ دیے. باتیں کرنے کی حد تک تو ٹھیک ہے, لیکن میں مصطفیٰ کمال سے انسپائر اس لیے ہوا کہ وہ ایک عام آدمی کو, ایک کارکن کو, ایک مڈل کلاس کو چانس دے رہا ہے کہ وہ آپ آئیں اور کمانڈ کریں, اپنے شہر کی کمانڈ کریں, پارٹی کی کمانڈ کریں, سسٹم میں آئیں, اسمبلیوں میں آئیں, لوکل باڈیز میں آئیں اور سسٹم کا حصہ بنیں. تو یہ میرے لیے بڑا اٹریکٹیو تھا. پھر مصطفیٰ کمال صاحب کا دروازہ ہر شخص کے لیے کھلا ہوا ہے. میں فرسٹ ٹائم گیا, میرا پی ایچ ڈی میں کوئی ریلیشن نہیں تھا, لیکن مصطفیٰ کمال 1 to 1 تھے, وہ ڈائریکٹ تھے, وہ ہر شخص سے ڈائریکٹ مل رہے تھے. میں گیا تو میں ایک ویک تک ڈیلی ان سے ملتا رہا. تو مجھے اٹریکٹ کی یہ چیز کہ میں نے کہا میں ایک عام آدمی ہوں, ایک پارٹی کا لیڈر ہے, اور ان سے ملنے کے لیے لوگ ویٹنگ پہ ہیں, لیکن مجھے ڈیلی بیسس پہ مصطفیٰ کمال صاحب نے ایک ویک ٹائم دیا, مجھ سے کنونس کیا, مجھ سے بات کی, میری باتوں کا جواب دیا, اور شاید میں نے کوئی سخت بات بھی کی ہو تو انہوں نے مائنڈ نہیں کیا, اور انہوں نے کنونس کیا کہ بھائی ہم اس شہر کے لیے کیا سوچ رکھتے ہیں, ہم اس شہر کے لیے کیا درد رکھتے ہیں. مصطفیٰ کمال صاحب کی باتوں پہ میں خاص طور پہ میں آپ کو بات بتاؤں قاسم, میں حیران ہوا یہ دیکھ کے کہ جب مصطفیٰ کمال صاحب نے مجھے بتایا کہ میں 6 مہینے ہوئے تھے مجھے سینیٹر بنے ہوئے, اور سینیٹرشپ میں چھوڑ کے چلا گیا, تو میں حیران ہوا کہ آپ بتائیں پاکستان میں یو سی چیئرمین کا الیکشن لڑ رہا ہوں, اتنے یو سی چیئرمین شہر میں ہیں, اتنے کاؤنسلر ہیں, کبھی کسی کا آپ نے سنا ہے کہ کاؤنسلر یا یو سی چیئرمین بھی اس نے سیٹ سے ریزائن کیا ہو؟ ایم این اے, ایم پی اور منسٹریز تو دور کی بات ہے. مصطفیٰ کمال صاحب کی پہلی اٹریکشن تو مجھے یہ لگی کہ مصطفیٰ کمال صاحب نے ایز اے سینیٹر, ان کے 5.5 سال باقی تھے, وہ سسٹم سے ناخوش تھے, اور انہیں لگا کہ یہ میرے شہر کے لیے یا میری قوم کے لیے ٹھیک نہیں ہو رہا, وہ چھوڑ کے چلے گئے. پروٹوکول میں تھے, میں سمجھتا ہوں رابطہ کمیٹی کا ممبر, کراچی میں ایم کیو ایم کا راج, بادشاہت میں ایک شہزادے تھے مصطفیٰ کمال, اور انہوں نے اس کو چھوڑ کے وہ پاکستان چلے, پاکستان سے باہر جا کر وہ چھپتے رہے. جہاں تک میری انفارمیشن ہے انہوں نے چھوٹی موٹی جاب بھی کی ہیں امریکہ کے اندر. تو میرا خیال تھا کہ یہ انسان یہ بڑے فیصلے اللہ تعالیٰ کراتا ہے. میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں قاسم کہ یہ فیصلے انسان نہیں کرتا, یہ اتنے مشکل فیصلے, اتنی چیزوں کو دیکھنے کے بعد, اتنی چاقو چوند روشنیوں کو دیکھنے کے بعد انسان جب ٹھوکر مارتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو کسی سے بندے سے کام لینا ہوتا ہے. اور میں یہ کہتا ہوں دوسری جو بات, اگر آپ مجھ سے کہیں گے میں اپنے جذبات پہ کنٹرول تو نہیں کر پاؤں گا, لیکن یہ آپ کو بتانا چاہوں گا کہ سب سے زیادہ جو مجھے اٹریکٹ کی نا قاسم, بات جو سب سے زیادہ مجھے پی ایس پی میں اٹریکٹ کی, کہ میں جو پسند نہیں کرتا تھا اس شہر میں روزانہ 20 نوجوان قتل ہوتے تھے. اس تعصب سے تو ہم باہر آ جائیں نا کہ وہ پٹھان تھا, سندھی تھا, مہاجر تھا, میں کون ہوں یا آپ کون ہیں, اس سے باہر آ کے آپ سوچیں کہ 20 جنازے شہر میں روز اٹھتے تھے, شہداء قبرستان کھلا ہوا تھا, اور زبردست انجوائے چل رہا تھا, گورنمنٹ کے مزے تھے, لے دے چل, آپ کے سامنے ساری چیزیں دنیا دیکھ رہی تھی کس طریقے سے ذاتی مفادات کے لیے پالیٹکس ہو رہی تھی اور پوری قوم کو خراب کیا جا رہا تھا. لیکن میں اس پہ بڑا اٹریکٹ ہوا کہ مصطفیٰ کمال کی اس انیشیٹو نے کہ آپ کراچی کے اندر 20 نوجوان روزانہ مرڈر ہو رہے ہیں, اور شہداء قبرستان میں, مطلب آپ حیران ہوں گے, جنازہ روز شہداء قبرستان جا رہا ہے, 10-20 جنازے روز جا رہے ہیں. تو مجھے بڑا اٹریکٹ کیا کہ مصطفیٰ کمال نے کہا یہ میری قوم کے لیے, یہ شہر کے لیے ٹھیک نہیں ہے, وہ سب کو چھوڑ کے چلے گئے. تو سب سے پہلی بات تو یہ تھی. دوسری بات یہ تھی کہ وہ جب آئے تو انہوں نے سب سے پہلی جو بات کی, دیکھیں بڑی بات ہے قسم, بڑے پاکستان کے لیے کھڑا ہونا بڑا مشکل کام ہے. آپ کو پتہ ہے اس تھرڈ ورلڈ کنٹری میں ہم رہتے ہیں, دنیا کی تمام ایجنسیز یہاں کام کر رہی ہیں, انہوں نے سب سے پہلے آ کے اپنی پارٹی کا نام پاک سرزمین پارٹی رکھا. بینگ اے پیٹریوٹک مجھے اٹریکٹ کرتا ہے نا بات کو, کہ پاک سرزمین پارٹی کے نام سے آپ نے بات کی, پاکستان کا آپ نے فلیگ لیا, آپ نے جو ہے وطن پرست کے نام سے لوگوں کو اپنے جھنڈے کے نیچے جمع کیا. تو میں سمجھتا ہوں اس وقت رو کا تسلط تھا, روزانہ 10-20 لوگ مارے جاتے تھے, اس میں اس طرح کی بات کرنا, اپنی جان کا رسک لینا. مصطفیٰ کمال صاحب میں سمجھتا ہوں آپ بھی اگر وہ سیویئر تھریٹ ہے تو مصطفیٰ کمال صاحب کے لیے کراچی میں ہے, اللہ ان کو زندگی دے. اور میں سمجھتا ہوں دیکھیں قاسم, ہمیں دیکھیں مصطفیٰ کمال کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بھیجا ہے, اور ہمیں مصطفیٰ کمال کی تجربات کا, ان کی خدمات کا فائدہ اٹھانا چاہیے. اور مصطفیٰ کمال کے ایز اے میئر کی تو اب ابھی ہم بات نہیں کر رہے, جو ایز اے میئر ان کی خدمات ہیں, جو انہوں نے 4-5 سال سرو کیا ہے شہر کو, میں حیران ہوں. دیکھیں میں قاسم ایک چیز اور ایڈ کر دوں, بات آگے جا رہی ہے. اس وقت پاکستان, اس وقت کراچی دنیا کے 4 worst living in the cities میں آ رہا ہے, اس کا نام
for worst living city in the world. تو آپ سوچیں کہ آپ یہ بتائیں کہ اور جب مصطفیٰ کمال میئر تھے تو اسی شہر کا نام دنیا کے 4 تیزی سے ترقی کرنے والے شہروں میں شامل تھا. تو آپ کا شہر آج کہاں کھڑا ہو گیا ہے؟ ویری آئرونک. ان کی خدمات تھیں. آپ یقین کریں اتنا دل دکھتا ہے جب ہم کراچی میں ٹریول کرتے ہیں. ابھی آپ بلیو کریں گے یہ بارش ہوئی ہے, کراچی کا 80% آپ کا انفراسٹرکچر ڈیڈ ہو چکا ہے, فارغ ہے کراچی. کوئی گلی, کوئی محلہ, کوئی مسجد, کوئی اسکول, کوئی, میں سمجھتا ہوں ہم جس طرح ٹریول کر رہے ہیں میری گاڑی 10-15 دن میں فارغ ہو چکی ہے. مطلب کراچی میں لوگ, میں جہاں تک فیل کرتا ہوں, لوگوں سے ہم بات چیت کرتے ہیں, انٹریکشن ہمارا الیکشن میں گلی لوگ مایوس ہیں. لوگوں کو تو ہم لوگوں کے پاس جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یار واقعی مصطفیٰ کمال صاحب موجود ہیں اور وہ ہمارے ساتھ لوگ ووٹ دینا نہیں چاہتے. وہ لوگوں تک ہم جاتے ہیں کہ مصطفیٰ, یقین کریں لوگ کہتے ہیں یار ہم نے تو ہوپ ہی نہیں ہے. میں ایک نیوز دیکھ رہا تھا قسم 2 دن پہلے, ایک آڈیو چل رہی ہے سوشل میڈیا پہ. اس آڈیو میں پتہ کیا ہے؟ اس آڈیو میں تھا کہ واٹر بورڈ کا ایک اسٹاف, ایک امپلائی اور پیپلز پارٹی کے ایک رہنما آپس میں بات کر رہے ہیں, مقامی رہنما, کہ بھائی میں رات کے 3 بجے پانی کھولوں گا اور آپ نے کسی کو بتانا نہیں ہے, صرف میں آپ کو بتا رہا ہوں, اور وہ پانی آپ نے اپنے طور پہ اپنے ووٹروں کے لیے اس کو سپلائی کرنا ہے, تو آپ اپنے لوگوں کو بتا دیں. اب جو بتائیں اس شہر کی یہ صورتحال ہے قاسم, یہ صورتحال ہے کہ پانی آپ کے شہر میں آدھے کراچی کو پانی میسر نہیں ہے. اس میں یہ پیپلز پارٹی, یہ واٹر بورڈ جن کے پاس یہ ساری چیزیں, سندھ گورنمنٹ کے پاس, یہ پانی بھی کراچی میں ترسا کے دیتے ہیں. پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک ایسے نہیں پڑ رہا. آپ کو اگر پانی چاہیے تو آپ کو پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کے ساتھ, پیپلز پارٹی کی مقامی لیڈرشپ کے ساتھ اٹیچ ہونا پڑے گا. آپ مجبور ہیں, آپ کے گھر میں پانی نہیں ہے, آپ پانی کے بغیر ایک دن نہیں گزار سکتے. آپ اٹیچ ہوں گے پیپلز پارٹی کے ساتھ, آپ ان کو ووٹ کریں گے تو آپ کو پانی رات کو لائنوں میں آپ کو انفارم کریں گے کہ پانی آئے گا کب. اور آپ یقین کریں اگر آپ ان کے مخالف بیلٹ میں ہیں, آپ یقین کریں آپ کی گلی میں پانی نہیں آتا. یہ حال ہے. میں آپ کو ایک واقعہ بتاؤں, ایک بلدیہ ٹاؤن کا ایک الیکشن ہوا NH 249 کا, میرے وہاں کانٹیکٹس ہیں. مجھے یقین کریں ایک لڑکے نے پتا کیا بتایا, انہوں نے کہا یار عظیم بھائی ہم نے آپ کو بلدیہ ٹاؤن کے NH 249 الیکشن میں سپورٹ کی تھی, آپ کا جلسہ ہم نے اپنی گلی میں کرایا تھا, میرے گھر کا پانی, میری 2 گلیوں میں پانی نہیں آتا. پیپلز پارٹی نے ڈسکنیکشن کر دیا ہے. اس لیول پہ وہ کام کر رہے ہیں کہ انہوں نے کراچی کو, سندھ کو اپنی جاگیر بنا لیا ہے زرداری صاحب نے. پیپلز پارٹی کی جاگیر بن گیا ہے کراچی. آپ قاسم یقین کریں گے کہ وہ شخص مجھے کہتا ہے, وہ اب ان کے لیے کوشش کرتے ہیں کہ یار ان کا کسی طرح پرسنل بیسس پہ کہ یار ان کے رابطے کروا کے کہ ان کا پانی بھر, ان کے لیے کوشش کی, ہم نے ایفرٹس کی, بات چیت کی. میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ اگر کہیں کوئی پارٹی, کوئی بندہ, کوئی اگر پیپلز پارٹی کی مخالفت میں جاتا ہے, میں نے پچھلے دنوں ایک چیز اور ایڈ کر دوں, میں نے پچھلے سوشل میڈیا پہ دیکھا کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کراچی والے تو پیپلز پارٹی کو ووٹ دیتے ہیں. میں یہ کراچی سے باہر رہنے والوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی, کراچی کے ساتھ لوگوں کو, پاکستان کو کھڑا ہونا پڑے گا. کراچی کے اندر اگر پیپلز پارٹی کی بادشاہت ہے, زرداری صاحب کی بادشاہت ہے اور زرداری صاحب کی جاگیر بن گئی ہے, اگر آپ ان کے مخالفت میں جائیں گے تو آپ پولیس کیسز بنیں گے, آپ پہ FIR ہوں گے, آپ کے گھر کا پانی بند ہوگا, آپ کی گلی محلہ کا پانی بند ہوگا, آپ کی 10 گلیوں میں آپ کی 8 گلیوں کی سڑکیں بن جائیں گی, آپ کی 2 گلیوں کی سڑکیں نہیں بنیں گی. اس نیچ پہ آنے کے بعد لوگ مجبور ہو گئے ہیں, لوگ اس ملک میں, اس شہر میں لیڈرشپ کی تلاش میں. قاسم نہیں ہے لیڈرشپ اس ملک میں کہ اس شہر کو سرو کرے, اس شہر کو آگے لے کے جائے. میں لوگ یہاں سمجھتے ہیں کہ کراچی کا مسئلے میں کوئی ایک ایڈمنسٹریٹر کی ضرورت ہے. میں ایڈ کر دوں آپ کو کہ ایک اچھے ایڈمنسٹریٹر کی کراچی کو یقیناً ضرورت ہے, ایک الیکٹڈ میئر کی ضرورت ہے, لیکن ساتھ میں آپ کو بتاؤں ایک ایسے بندے کی بھی ضرورت ہے جو آنیسٹ بھی ہو, جو تجربے کار بھی ہو, جو بہادر بھی ہو. پوری دنیا میں بہادر لیڈر کی ضرورت نہیں ہوتی, آپ کو بہادر لیڈر چاہیے. اس لیے لیڈر چاہیے قاسم کہ آپ کو پیپلز پارٹی کی بدماشی سے, ایک سسٹم چلتا ہے, اس میں سسٹم کہا جاتا ہے, یہ ایک سسٹم ہے, آپ کو اس سسٹم کو فیس کرنا ہے, اس مافیا کو لگام دینی ہے. اس کے لیے ایک آپ کو دلیر آدمی چاہیے. میں مصطفیٰ کمال کو جوائن اس لیے کر رہا ہوں, میں مصطفیٰ کمال کے ساتھ اس لیے ہوں, ہم کراچی کے ساتھ اس لیے, ہم کراچی والوں کے ساتھ اس لیے ہیں کہ بھائی ہم
मैं मुस्तफ़ा कमाल को बहादुर लीडर समझता हूँ। मैं मुस्तफ़ा कमाल ने जिन हालात में कराची को छोड़ा, जिन हालात में कराची में आए हुए, जिन हालात में हालात को फेस कर रहे हैं, जिस तरह कराची के लोगों को जोड़ रहे हैं, मैं समझता हूँ कि मुस्तफ़ा कमाल के हाथ में अगर ये बात दौड़ आ गई तो कराची, मुस्तफ़ा कमाल के तजर्बात अपनी जगह पर, इस वक्त सबसे बड़ा जो मसला है वो तजर्बात के साथ साथ माफिया से मुकाबला करना है। इसमें एक दिलेर और एक ईमानदार आदमी की जरूरत है, और वो सारी खूबियां अल्हम्दुलिल्लाह मुस्तफ़ा कमाल में मौजूद है। आप देखिएगा कासिम कि इंशाल्लाह जब मौका मिला पाक सरजमीन पार्टी और ये मुस्तफ़ा कमाल, आप देखना पीपल्स पार्टी की ये जागीरदाराना इस निज़ाम को, इसको अगर कोई डैमेज कर सकता है तो वो मुस्तफ़ा कमाल है। एक बात मैं और करूँ आपको, जी अजीम, मैं सॉरी आपको डिस्टर्ब कर रहा जी, हूं, मुझे बिकॉज आई नीड टू इंटरजेक्ट विद दिस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि आपका हल्का कौन सा है, हल्के के हालात क्या हैं, आप लोगों के पास जा रहे हैं तो लोग क्या कह रहे हैं, लोगों की क्या आवाज है? देखिए, मैं वैसे तो मैं गुलशन इकबाल से UC5 से इलेक्शन लड़ रहा हूँ, डिस्को बेकरी, मस्कन, अब्दुल सफानी रोड, सारे ब्लॉक 4 आ रहा है, ब्लॉक 7 गुलशन इकबाल मेरे पास है। लेकिन लोग, मैं आपको बता रहा हूँ कि लोगों का तो ये हाल है कि अभी ये बारिश हुई है ना, ब्लॉक 7 तो कुछ फिर भी बेहतर है, लेकिन जब मैं ब्लॉक 3, 4 और मैं अंदर जाता हूँ तो ये हाल है कि मेरे पॉकेट में लींबू बोर्ड, कायद-ए-आज़म कॉलोनी, आप यकीन करें कि मैं कल रात को भी ड्राइव कर रहा था और गाड़ी मूव कर रही थी मेरी, फारिग है, मतलब मैं आपको बता नहीं सकता, एक एक फिट पानी खड़ा हुआ है। और ये हाल है कीचड़ का, ये हाल है कि आप गाड़ी ये सुबह वॉश करते हैं, जब रात को दोबारा वापस आते हैं तो बिलीव नहीं कर सकते कि ये वही गाड़ी है। इतना बुरा हाल है लोगों का। मसला जो मैंने जिस तरह आपको पहले बताया कि पानी है नहीं, एक सबसे बड़ा एक मसला और भी है, जैसे मैंने आपको बताया कि पानी का बड़ा कराची के अंदर मसला है, लेकिन पानी के साथ साथ सबसे बड़ा मसला, जैसे कि मैंने बताया, पानी का इंफ्रास्ट्रक्चर। तो आपका सेवरेज का निज़ाम पूरे शहर का फारिग हो चुका है। सेवरेज के निज़ाम के साथ साथ, चाहे मैं अपने हल्के की बात करूँ, अपनी UC की बात करूँ, अपने टाउन और पूरे कराची की बात करूँ, आपका सेवरेज का निज़ाम एक कोलैप्स है। प्लस जो नालों की सफाई की बात करते हैं, मैं बाबू एक लतीफ़ा सुनाता हूँ छोटा सा। मैं पिछले दिनों 3 साल पहले देख रहा था कि मेयर वसीम अख्तर थे, वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह, उन्होंने वर्ल्ड बैंक से मुआहदा किया, और वो मुआहदा ये था, मतलब मुआहदा इस तरह था कि उन्होंने 120 अरब रुपए वर्ल्ड बैंक से नालों की सफाई के लिए लिए। ये तब लिए गए जब आर्मी चीफ गवर्नर हाउस आ रहे थे, आर्मी चीफ नालों की सफाई पे बात कर रहे थे, चीफ जस्टिस बात कर रहे थे। कैन यू बिलीव के पूरा पाकिस्तान इंक्लूडिंग वर्ल्ड बैंक आपके नालों की सफाई पे बात कर रहे हैं? तो उन्होंने 120 अरब रुपए, हमने नालों की सफाई के लिए वर्ल्ड बैंक से लोन लेके नाले साफ किए, और आज भी नाले साफ किए। उसके बाद है मैंने अली जैदी साहब, पूरी वजीर आजम, पूरी वफाकी हुकूमत के साथ वो उतरे, उन्होंने कहा मैं जो है वो बस आपको बताऊंगा काम कैसे होता है। जब उन्होंने काम शुरू किया, हमने उन्हें बताया था, देखें ये सोशल मीडिया को साइड कर दे, आप ट्विटर ना खेलें, आप खड़े हो जाएं, आप काम करें डिपार्टमेंट, लेकिन यकीन करें फेल हो गए, पूरी तरह फ्लॉप हो गए। उसके बाद दोबारा एडमिनिस्ट्रेटर आ गए मुर्तजा वहाब, और मुर्तजा वहाब ने चैलेंज किया कि मैं आपको बताऊंगा कि नालों की सफाई। अभी का ये एक वाकया है, मैं आपको बताऊंगा, अफसोसनाक वाकया, कासिम आपकी नजर से गुजरा होगा। एक फैमिली शादमान टाउन नॉर्थ नाजाबाद में, अफसोसनाक बात है, पूरा कराची दुखी दिल के साथ, यकीन करें मैं जिससे मिलता हूँ वाकया बयान करके लोग रो रहे हैं। वो कहते हैं यार एक फैमिली, छोटा सा बच्चा गोद का, पेरेंट्स के साथ वो नाले में चले गए, वो उसकी माँ और बेटा, बच्ची जो है वो नाले में जांबाक हो गए, शहीद हो गए, कोई पूछने वाला नहीं है। कासिम ये एक नाला नहीं है। मैं गुलशन इकबाल में रहता हूँ, गुलशन इकबाल से शुरू करें, मैं आपको क्या रिमोट एरियाज की बात करूं, मैं बता नहीं सकता, मेरे पास अल्फाज नहीं है। मैं बड़े नालों की बात नहीं कर रहा, किसी भी गली मोहल्ले का छोटा नाला सेफ नहीं है। अभी गुलशन हदीद में एक वाकया हुआ, 2 बच्चे 2 दिन पहले गुलशन हदीद के नाले में गिर के मर चुके हैं। बारिशें हुई हैं, पूरे बारिशों में 150 लोग जो है वो अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं। पाकिस्तान में कोई पूछने वाला नहीं है। एक सिर्फ एक चीज से ऐड कर दूं आपके नए सवाल के साथ कि इलेक्ट्रिक का बहुत बड़ा इशू है। करंट लगने से हर बारिश में 10, 15, 20, 30, 40 लोग जांबाक हो जाते हैं। और मैं आपको बात बताऊं, हम 1 महीने के बाद उसे याद भी नहीं करते, हमें वो याद भी नहीं होता। नेपरा में हेयरिंग हुई, 1 साल पूरा केस चला कि इलेक्ट्रिक के खिलाफ 70 लोग 2 साल पहले जांबाक हुए थे बारिश में।
नेपरा में हेयरिंग के बाद ये डिसाइड हुआ, उन्होंने बताया कि भाई 29 पीपल डायरेक्टली जो है ना के इलेक्ट्रिक की गफलत की वजह से शहीद हुए। 29 पीपल डायरेक्ट और इनडायरेक्ट 70 पीपल। उसके बाद क्या हुआ, जिस शहर में के इलेक्ट्रिक की गफलत से 29 लोग जाँ बाग हुए हों, के इलेक्ट्रिक के खिलाफ क्या कार्रवाई हुई। सब तमाम के तमाम हुक्मरान इन्वॉल्व हैं, चाहे वो पीटीआई की हुकूमत हो, चाहे पीपल्स पार्टी की हो, एमक्यूएम को। के इलेक्ट्रिक से उनको पैसे मिलते हैं। पूरी दुनिया ने देखा कि जिस तरह के इलेक्ट्रिक के आरिफ नकवी ने पीटीआई की कैंपेन चलाई, पीपल्स पार्टी तो आपको पता है माशाल्लाह पीपल्स पार्टी का तो फिक्स है। एमक्यूएम 30-40 सालों से रूलिंग पार्टी है, उनका परसेंटेज है, कोई बात करने वाला नहीं है, कोई कहने वाला नहीं है। ये नालों की सफाई से लेकर सेवरेज से लेकर ये सब ये इंटरकनेक्ट है, चाहे वो के इलेक्ट्रिक हो, इस तमाम, या चाहे वो एडमिनिस्ट्रेटर कराची हो, ये सब मिले हुए एक दूसरे के साथ, माजरत के साथ। बहुत अफसोस होता है इस तरह की बातें सुन के अजीम साहब। मुझे ये होता है कि मेरे जहन में भी काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं कि लोग एहतजाज इसका क्यों नहीं करते हैं, क्या वजह है एहतजाज नहीं करते। इतनी महंगाई हो रही है उसका एहतजाज नहीं करते हैं, पानी नहीं आ रहा है उसका एहतजाज नहीं करते हैं, बिजली नहीं आ रही उसका एहतजाज नहीं करते, किसी भी चीज़ का एहतजाज नहीं करते। तो अपेरेंटली हुक्मरानों को तो सब कुछ क्लियर नजर आता है, सब कुछ ओके नजर आता है। इस चीज का हल क्या है? देखिए, मैंने आपको एक बात की ना, उस बात में सारी बातों का हल है। मैं आता हूँ आपकी इकोनॉमी की तरफ आता हूँ, आपको बताता हूँ कि आपकी इकोनॉमी इस बात से रिलेट करती है। आपके पाकिस्तान का आज सबसे बड़ा इशू क्या है, आप टीवी ऑन करें तो इकोनॉमी आपका इशू। वो आपको बताते हैं कि $1 अरब के लिए IMF ने आपके 50 रुपये डॉलर पे बढ़ा दिए। $1 अरब की आपकी इन्वेस्टमेंट लेनी है, आपने लोन लेना है जो आपने मार्केट के साथ पे करना है। इस इकोनॉमिकल कंडीशन के अंदर जहां पाकिस्तान को आप रन नहीं कर पा रहे, उसमें आप कराची का पोटेंशियल देखें। 1.6 ट्रिलियन रुपीस आपको कराची ने टैक्स दिया। अब आप अंदाजा लगाएं, मैं बताना क्या चाह रहा हूँ कासिम, मैं बताना ये चाह रहा हूँ कि कराची का पोटेंशियल बताना चाह रहा हूँ। पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला अगर आज इकोनॉमी है, इकोनॉमी का आप कहते हुए थकते नहीं है कि आपका इकोनॉमी इंजन आपका कराची है, आपका रेवेन्यू इंजन कराची है। जब आप ये कहते हुए नहीं थकते कि आपका रेवेन्यू इंजन कराची है, कराची पाकिस्तान का दिल है, कराची पाकिस्तान, मुझे कसम मैं ये सोचने में मजबूर हो जाता हूँ क्या पाकिस्तान में पाकिस्तान चलाने वाले मुल्क दुश्मन है। कभी आप इस पे कभी आप स्टडी करें, कभी आप बैठे हुए सोचें कि भाई ये पाकिस्तान है, इसका सबसे बड़ा मसला इकोनॉमी है, कराची उसका रेवेन्यू इंजन है, उस रेवेन्यू इंजन में इतना पोटेंशियल है कि आपका टैक्स सरप्लस दिया है, आपका 40% आपके टारगेट से ज्यादा टैक्स कराची ने दिया है। इस हाल में कि इंडस्ट्रीज को पानी नहीं मिल रहा, इस हाल में कि गैस की लोड शेडिंग है, आप इंडस्ट्रीज को गैस नहीं दे पा रहे, उस सूरत हाल में आपको कराची ने टैक्स दिया है जहां पर आपके पास के इलेक्ट्रिक नहीं है। आप के इलेक्ट्रिक का आपके सामने है, के इलेक्ट्रिक का यूनिट 7 रुपए था, 11 रुपए था, 18 रुपए था, 26 रुपए। कमर्शियल यूनिट तो पता नहीं कहाँ जाके, पता नहीं 56 और 58 रुपए की बातें। इसके बाद इस कंडीशन में कराची आपको टैक्स दे रहा है जो पाकिस्तान का रेवेन्यू इंजन है। भाई कराची के साथ आपने क्या किया। मैं माजरत के साथ इसमें इमरान खान को ऐड करूंगा। कासिम भाई मुझे इसकी इजाजत दें कि क्यों करूंगा। देखें ये बड़ा इंपॉर्टेंट बात है। 30 सालों से हम ये सुनते आ रहे थे, ये यंग जनरेशन सुनती आ रही थी कि नून लीग और पीपल्स पार्टी ने इस शेयर को तबाह कर दिया। ये बात हमारे दिमागों में फिक्स हो चुकी है कि हुक्मरानों ने, इस फ्यूडलिज्म ने, इस जागीरदारा निज़ाम ने, इस इलेक्टेबल्स ने पाकिस्तान को तबाह। जब इमरान खान को ये मौका मिला तो पूरे पाकिस्तान ने समझा। आज मैं आपको बताऊं, पूरे पाकिस्तान में शायद इमरान खान के लिए वो मायूसी नहीं है, कराची में है। इमरान खान साहब समझ रहे हैं कि कराची से उन्हें जो है, मैं आपको बात बताऊं क्यों है। कराची के लोग बिजनेसमैन लोग हैं, कराची के लोग कराची को रन करते हैं, कराची के लोग पाकिस्तान को रन करते हैं। कराची में जब इमरान खान साहब की हुकूमत आई तो लोग समझते थे कि पीपल्स पार्टी से आपकी जान छूट जाएगी और वफाक, कराची आपका वफाक के थ्रू चलेगा और चलना चाहिए। बातचीत थी, इमरान खान साहब ने भी इस बात को समझा और यही बात हमें भी समझाई थी। लेकिन इमरान खान साहब ने आने के बाद पहले साल में हमें 162 रुपए का डायरेक्ट पैकेज दिया।
کیونکہ ایڈمنسٹریٹر نالائق وسیم اختر تھے, کرپٹ تھے, تو انہوں نے بہتر فیصلہ کیا کہ 162 ارب روپے کا وفاق سے ڈر. لیکن کیا وہ پیکیج آیا؟ اس کے بعد آپ بلیو کریں گے کہ 1100 ارب روپے کا پیکیج انہوں نے اناؤنس کیا ہے, آن ریکارڈ ہے. 1100 ارب روپے میں میں سمجھتا ہوں آپ کی سرکولر ریلوے بھی تھی, آپ کا پورا انفراسٹرکچر تھا, آپ کا K4 تھا, لائف لائن ہے پانی. آپ کا K4 کا منصوبہ مصطفیٰ کمال صاحب کے دور میں جو وہ انکمپلیٹ. اس کے بعد سندھ گورنمنٹ نے تو کام کرنا ہی نا. ہمیں حکمران یہ بتاتے ہیں قاسم, چاہے وہ MQM ہو چاہے PTI ہو, کہ سندھ گورنمنٹ کرپٹ ہے, سندھ گورنمنٹ نے کام نہیں کرنا. بھائی ہم یہ بتاتے ہیں, ہم یہ سننا چاہتے ہیں کہ سولوشن کیا ہے. یہ تو ہم 30 سال سے سنتے آ رہے ہیں کہ سندھ گورنمنٹ کرپٹ ہے اور سندھ گورنمنٹ نے کام نہیں کرنا. بھائی خان صاحب کو موقع ملا, خان صاحب کو ووٹ دیے گئے, خان صاحب نے ہمیں بتائی بات یہ کرپٹ ہے. پھر خان صاحب نے ہی ہمیں 1100 ارب روپے کا پیکیج دیا, لیکن 1100 ارب روپے وہ کراچی کو نہیں دے سکے کیونکہ ان کا ٹارگٹ کراچی نہیں ہے. معذرت کے ساتھ قاسم, ان کا ٹارگٹ کراچی نہیں ہے, ان کا ٹارگٹ پنجاب ہے, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ میں وزیر اعظم پنجاب سے بنوں گا. یہی انہوں نے حرکت کی جو آج سے پہلے پیپلز پارٹی کرتی ہے, یہ حرکت انہوں نے کی جو آج سے پہلے نواز شریف کرتے آئے. ہم نواز شریف کو برا بھلا کہتے رہے. آخری گرین لائن کا منصوبہ فیڈرل کا, ایک چیز ایڈ کر دوں کہ آخری گرین لائن کا صوبائی حکومت کے بعد 18 امینڈمنٹ کے بعد ایک آپ کا پروجیکٹ آخری گرین لائن وہ بھی نواز شریف نے دیا, عمران خان صاحب نہیں دے پائے. حیدرآباد کی یونیورسٹی کا سنگ بنیاد اسلام آباد میں رکھا گیا, نہیں دے پائے حیدرآباد کی یونیورسٹی. کراچی کو 11 سال ذمہ دار عمران خان صاحب بھی ہے, کیونکہ وہ یہ موقع جو آج ہمیں عمران خان صاحب کا مشرف کے بعد ملا تھا, میں سمجھتا ہوں یہ گولڈن چانس تھا کراچی کے لیے کہ کراچی کو وہ ٹھیک کر سکتے تھے, ڈیولپ کر سکتے تھے, اور ایک بار کراچی کو 1100 ارب کے تھرو کراچی کا میں سمجھتا ہوں انڈسٹریل ایریا ڈیولپ کر دیتے. کراچی کا صرف K4 کا کام کر دیتے میں کہتا ہوں, اور انڈسٹریز آپ کے انڈسٹریل ایریا ٹھیک کر دیتے, کیونکہ آپ کا سارا پوٹینشیل وہاں سے. آپ کی انڈسٹریز پاکستان کا, کراچی کا اور پورے پاکستان کا 52% ٹیکس کلیکٹ کا ٹیکس جنریشن ہے وہاں سے. پورے پاکستان کو جو انڈسٹریز ایریا جو آپ کے 3 بڑے, ویسے 7 انڈسٹریل ایریا ہیں پاکستان کراچی کے, آپ کے 3 بڑے انڈسٹریل ایریا جو ہیں قاسم, آپ اس میں ڈرائیو نہیں کر سکتے. آپ کی انڈسٹریز میں گیس نہیں ہے, پانی نہیں ہے انڈسٹریز کے پاس, انڈسٹریز شفٹ ہو رہی ہے, پاکستان سے باہر شفٹ ہو رہی ہیں. تو یہ خان صاحب کو سوچنا چاہیے تھا. میری خان صاحب سے یہ شکایت ہے اور میرا یہ شکوہ ہے, جو میری خان صاحب کے وزیر اعظم بننے پہ جو خوشی تھی نا, میری ذاتی خوشی تھی. میں نے سوچا تھا کہ یار پاکستان کو خان صاحب ملے, وہ سرو کریں گے, کیونکہ کراچی میں ہم بیٹھے ہیں, کراچی چلا رہا ہے پاکستان کو. مجھے بڑا دکھ کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ خان صاحب نے کراچی کے بزنس مینوں کو مایوس کیا ہے, اور خان صاحب کو اس انڈسٹریل ایریا کو جو 52% آپ کا ریونیو جنریٹ کرتے ہیں, خان صاحب بزنس مین مایوس ہو گیا ہے. بزنس مین سری لنکا جا رہا ہے, بزنس مین آپ کا جو ہے وہ بنگلہ دیش جا رہا ہے, بزنس مین ترکی جا رہا ہے. تو آپ مجھے بتائیں یورپ اور امریکہ جا رہا ہے. تو اس صورتحال میں کراچی کے لیے عمران خان صاحب سے ہمیں کوئی خیر کی امید نہ تھی اور نہ ہے. ویسے یہ کافی لوگوں سے وہ مجھے بھی سننے میں آیا, اور چیزیں تھی کہ بیسیکلی ہی ڈڈنٹ ہیو اے کمپس کے ڈائریکشن کیا لینا ہے وین اٹ کمس ٹو کراچی. تو یہ بھی میں شکایت کافی لوگوں سے سن چکا ہوں, اور بنیادی طور پر میں سمجھتا ہوں کہ میرا خیال ہے کہ کراچی کے لیے کوئی بھی لیڈر ہو نا, اس کا ایک کوئز ہونا چاہیے, کم سے کم 100 علاقوں کے نام بتاؤ ان کو. کیا خیال ہے؟ جسٹ آن اے لائٹر نوٹ, بٹ لیٹس پروسیڈ. تو عظیم, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ الیکشن چند ہی دنوں بعد ہے, کیا آپ کے حلقے کے لوگ کہہ رہے ہیں, کیا مسائل کا حل ہے, اور کیا روڈ میپ ہونا چاہیے؟ کیا پاک سرزمین پارٹی, آپ لوگ اگر الیکٹ ہوتے ہیں تو کیا آپ لوگ موجودہ جو ہیجمونی اور جو فنڈز پہ قابض ہے پیپلز پارٹی, اس سے فنڈز نکال کے آپ لوگ اس چیز کو اپلائی کر سکیں گے یا نہیں؟ یہ تو بات کی ہے. سب سے پہلے یہ بتائیں کہ آپ کے حلقے میں کیا ہو رہا ہے, لوگ کیا کہہ رہے ہیں آپ سے. دیکھیں, میں سم اپ کرتا ہوں قاسم. جیسے میں نے آپ کو مسائل بتایا, پانی کا سب سے بڑا مسئلہ سیوریج, پلے گراؤنڈ, ڈسپینسریز, ہاسپٹلس. آپ کے پاس کوئی سسٹم ہی نہیں ہے. پورے ملک کو, پوری دنیا میں لوکل باڈیز کے تھرو چلایا جاتا ہے, لوکل گورنمنٹ کے تھرو چلایا جاتا ہے. پاکستان کی, کراچی کی یہ بد نصیبی ہے, پورے پاکستان کی ڈیفینیٹلی, کہ آپ کا 2010 کے بعد پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے کراچی میں 5 سال لوکل گورنمنٹ کے الیکشن نہیں کروائے. اس کے بعد ہمیں اگر الیکشن کے بعد ملے بھی تو تحفے کے طور پہ
वसीम अख्तर मिले, जिन्होंने 4 साल तबाह किया, ज़बरदस्त करप्शन की, कैलिफोर्निया में घर बनाए। उसके बाद सोने पे सुहागा कराची को एडमिनिस्ट्रेटर मिले मुर्तज़ा वहाब। मुर्तज़ा वहाब ने इतनी अंत तक मेहनत की, इस बारिशों ने इन बारिशों में मजबूरन उनको क्वारंटाइन करना पड़ा अपने आप को। उन्होंने कहा बारिश तेज है, मैं फील कर रहा हूँ कि मुझे कोरोना हो गया। वो कोविड के ऐसे कोविड पेशेंट क्वारंटाइन हो गए, वो नहीं निकल सकते सर। मसला ये है, इस पर किसी ने नोटिस नहीं लिया मीडिया पे। भाई वो कहाँ जाएंगे? पूरा कराची डैमेज है, तमाम सड़कें फारिग है, कोई कराची की किसी गली में सीवरेज का पानी ना खड़ा हो। तो मुर्तज़ा वहाब को क्वारंटाइन में जाना जरूरी था। दूसरी बात है, आपने गली मोहल्लों की और यूसी पॉकेट की बात की। इस वक्त जो ये इलेक्शन है, जैसा कि मैंने बताया, हम गली मोहल्ले में मूव कर रहे हैं, लोगों से बात कर रहे हैं। लोग तो ढूंढ रहे हैं एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी के लोगों को कि जो माशाल्लाह 30 साल से हुक्मरान है। जब हम जाके बात करते हैं तो जब हम लोगों को कायल कर लेते हैं, लोग पता क्या कहते हैं? लोग कहते हैं वाकई यार मुस्तफा कमाल, हमें एक ऐसी लोकल लीडरशिप की जरूरत है जो फेडरल से डायलॉग करे, बार्गेनिंग करे, ऑनेस्ट हो। ऑनेस्ट इसलिए हो कि वो अपनी जात के लिए बात ना करे। जहांगीर तरीन को ब्रीफ केस लेके आए, या दुबई में माजरत के साथ आमिर खान टाइप जैसे लोगों को दुबई में पेमेंट हो, फिर वोट भेज दिए जाए, तो हम कराची के लोगों की वोट की बाय सेलिंग होती है, बाय सेलिंग, तो बोली लगती है। जैसे मंडी होती है, सब्जी मंडी में हम जाते हैं तो इसका रेट लगता है। हमारी 7 सीटों का रेट क्या होगा, कराची की 14, ये रेट लगाते हैं तो बिक जाते हैं। तो कासिम, ये इस तरह के लीडर की एक जरूरत है, और हम ये लोगों के पास लेके पैगाम भी जा रहे हैं कि मुस्तफा कमाल एक ऐसे लीडर हैं जो सबसे पहले तजर्बाकार हैं, तजर्बा रखते हैं, कराची को सर्व किया है, दुनिया के बेस्ट मेयरों में उनका नाम है। एक बात। नंबर 2, हम लोगों को ये बताते हैं कि कराची में नंबर 2 जो बात है, नंबर 2 वो एक ऑनेस्ट है। एक ऑनेस्ट आदमी की जरूरत है जो अपनी जात के लिए काम ना करे, जिसको कराची के लोगों का, एक आवाम की जिसे फिक्र हो। ये दूसरा दर्द है मुस्तफा कमाल में। नंबर 3, यहाँ एक सिस्टम मौजूद है, जैसे मैंने आपको कहा, माफिया की सूरत में, जिस माफिया में बहुत सारे लोग हैं, इनके लोग मुलविस हैं, पानी भी के सिस्टम पे बैठे हुए हैं। हमारा पानी चोरी करके बेचने में जो हाइड्रेंट है ना कराची में, जो हाइड्रेंट है, इसमें एमक्यूएम के एमएनए, एमपीए, लोकल सेक्टर इंचार्जेस, यूनिट इंचार्जेस, फिर इसके ऊपर पीपल्स पार्टी के एमएनए, एमपीए, मिनिस्टर्स, वज़रा। एक ऐसा आदमी मुस्तफा कमाल, हम लोगों को ये बता रहे हैं, और लोग ये बात समझते हैं कि मुस्तफा कमाल साहब एक ऐसी लीडरशिप है कि जो इनको फेस कर सकते हैं, इनसे डायलॉग कर सकते हैं, और अगर नहीं तो इनसे हद छीन भी सकते हैं, क्योंकि वो दिलेर आदमी है, ऑनेस्ट आदमी है, उनको अपनी जात की नहीं है। तो जिस तरह हम सेटिस्फाइड आपको फील कर रहे हैं ना, हम अपने आप को फील कर रहे हैं मेरे शहर के लिए, मेरी गली और मोहल्ले के लिए मुस्तफा कमाल मेरे शहर को ठीक कर सकते हैं, इसको सर्व कर सकते हैं। और ये जो पीपल्स पार्टी के ये बिलावल हाउस में और ये बादराबाद के जो इख्तियारात ये रुक चुके हैं, ये वो लाके गली मोहल्लों को सर्व करना चाहते हैं। और मैं एक चीज ऐड करता हूँ, हमारा तो मोटिव ही यही है, हम तो इस एजेंडे के साथ हैं कि हम तो 3 आईनी तरामीम कासिम लेके बैठे हुए कि जिस दिन रब ने एक भी सीट दी, और एक सीट को भी अगर इस हुक्मरानों को हमारी एक सीट की भी जरूरत पड़ी, तो हम उसके बदले दुबई, अमेरिका और लंदन में पैसे नहीं लेंगे। कासिम, मैं आपको बता रहा हूँ ये बात मेरी याद रखिएगा कि एक एमएनए भी मुस्तफा कमाल का बिक नहीं सकता। ये है असल बात। वो एमएनए, एक एमएनए दे रब तला, या हमें 20 एमएनए दे कराची से, वो एमएनए डायलॉग करेगा, बात करेगा। 3 आईनी तरामीम शॉर्ट में बताऊंगा, 3 आईनी तरामीम हमें करवानी। पहली, हम चाहते हैं, अच्छा एक चीज ऐड करूं, ये 3 आईनी तरामीम एमक्यूएम को जबरदस्त 2 बार मौका मिला। दूसरा, हमें एमक्यूएम ने मायूस किया। क्या मायूस किया? इनको 7 सीटें मिली, इनकी 7 सीटों से इमरान खान साहब वजीर आजम बने, 4 साल हुकूमत रही, कई दफा आईनी तरामीम हुई, एक दफा 53 आईनी तरामीम हुई। असम्बली में एमएनएस उसको पढ़ नहीं सके, उस आईनी तरामीम को, उस पर डिबेट नहीं हुई, उस पर डिबेट होती है, और 1 शॉट वो पास हो गई आपकी कौमी असम्बली और सेनेट से। उसके बाद एक दफा 33 जो है वो आपकी तरामीम हुई, उसमें भी मैं अफसोस के साथ कहना चाहता हूँ कि एक बिल या ना इमरान खान साहब ने पेश किया, जो मैं कराची का उनसे शिकवा करता हूँ, ना ही एमक्यूएम की 7 सीटों से जो वफाकी हुकूमत इमरान खान साहब की चल रही थी, वो कहते हैं यार एक चैप्टर इंक्लूड कर दो। वो चैप्टर ये है कि कराची के, पाकिस्तान के पूरे, कराची के नहीं,
پورے پاکستان میں لوکل باڈیز کے اختیارات کو آئین میں اس چیپٹر کو انکلوڈ کر دو. اللہ اللہ خیر صلی اللہ, پورے پاکستان کو آپ ڈیوالو کر دو گے, آپ کے اختیارات کو, وہ نیچے آ جائیں گے, گلی محلوں میں آ جائیں گے. ایک یوسی, ایک میئر آپ کا امپاور ہو جائے گا, ایک ٹاؤن ناظم امپاور ہو جائے گا, ایک یوسی چیئرمین امپاور ہو جائے گا. ایک کونسلر اگر مضبوط ہوتا ہے تو کیا چلا جاتا ہے. ایک یوسی چیئرمین اور ایک کونسلر کے پاس اگر ڈسپنسری کا اختیار ہو, مجھے آپ بتائیں قاسم, اس کے پاس اگر ہاسپٹل کا اختیار ہو, اس کے پاس اپنی گلی محلوں کی مینٹیننس کا اختیار ہو, اپنے پارکس کا اختیار ہو, تو اس میں کیا برائی. ہم کیا غلط ڈیمانڈ کر رہے ہیں. ہم ڈیمانڈ کر کے تھک گئے کہ بھائی یہ چیپٹر آئین میں انکلوڈ کر دو تاکہ ہم سندھ سے ہماری جان چھوٹے. ہم 18 امینڈمنٹ کے نام پر سندھ میں جو سندھ کے آگے پھینک دیے گئے, سندھ حکومت کے آگے پیپلز پارٹی کی جاگیر بن گئے. ہم یقین کریں ہمیں چھٹکارا مل جاتا ہے. عمران خان صاحب, یہ عمران خان صاحب, میرا گلہ ہے عمران خان صاحب سے, اور یہ گلہ رہے گا کہ عمران خان صاحب کے جو اختیار میں تھا وہ یہ تھا کہ وہ ایک آئینی ترامیم کر کے لوکل باڈیز کے اختیارات کراچی کے میئر کو دیتے. آج نہیں تو کل جب کراچی کا میئر آتا تو وہ اختیارات اس کے پاس ہوتے قاسم, اور وہ صرف کرتا کراچی کے لوگوں کو. اب پتہ نہیں کون وزیر اعظم آئے گا, کب وزیر اعظم آئے گا, کب کراچی کے لیے وہ سوچے گا. وہ اتنی کمزور حکومت ہوگی کہ جو کراچی کی باتوں کو یا کراچی کے لیے لوکل باڈیز کو امپاور کرے گی. نہیں چاہتے یہ حکمران, یہ گلی محلوں میں لیڈرشپ پیدا ہی نہیں کرنا چاہتے. اور دوسری بات میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ایم کیو ایم کی 7 ووٹوں سے قاسم, اس ایم کیو ایم کو دو موقع ملے اس حکومت میں, پھر 7 ووٹوں سے نواز شریف کی حکومت بنی ہے اور چل نہیں پا رہی ہے قاسم. یہ 7 ووٹوں کی حکومت پھر نہیں چل پا رہی ہے. مزے کی بات یہ, اب بھی اگر چاہے نا اور چاہتے, جب یہ 7 ووٹ دیے گئے تو ان سے کہتے ہیں کہ سر یہ لوکل باڈیز کا ایک چیپٹر ہے, ہم نے لکھ کے دیا ہے نا, ہم نے ڈرافٹ بنا کے دیا ہے. آپ پاک سے زمین پارٹی کا ڈرافٹ چوری کر لیتے, ہم سے بات کر لیتے. ہم تو کراچی کے لیے آپ کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. آپ ہم سے بات کر لیتے, ہم آپ کو گائیڈنس دے دیتے. آپ کے پاس نہیں ہے لوگ, ہم ایک ہے نا کراچی کے لیے, سب ایک ہیں کراچی کے. آپ کیا کرتے کہ آپ ہم سے ڈسکس کرتے, ہم بات کرتے. ہم نے جو ڈرافٹ تیار, بڑی محنت کی, بڑا اس پہ کام کیا ہمارے وکلاء نے, ٹیم نے, ہم وہ دیتے, ہم بات کرتے. آپ جا کے پاکستان قومی اسمبلی میں قانون سازی کروا لیتے وہ ڈرافٹ. تو آپ یقین کریں یہ لانگ ٹائم کے لیے آپ کے کراچی کا مسئلہ ہو گیا. نمبر 2, NFC ایوارڈ صوبے کو ملتا ہے. اس NFC ایوارڈ میں آئین میں ایک چیپٹر انکلوڈ, جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں. ایک دوسری شک ہے وہ جو ایڈ کر رہی ہے وہ یہ تھی کہ جس طرح فیڈریشن سے پروونسز کو آپ NFC ایوارڈ دیتے ہیں, 1,000 ارب روپے تو آپ سندھ کو دیتے ہیں ہر سال. 1,000 ارب روپے فیڈریشن آپ کے سندھ پروونس کو دیتی ہے. سیدھا سر سولوشن تھا, ایک امینڈمنٹ تھی, آپ اس میں ایڈ کرتے کہ NFC سے PFC ایوارڈ کا اجرا کیا جائے. NFC ایوارڈ سے ایک چیپٹر انکلوڈ کر دیتے. کون کرے گا؟ یہ سیٹیں بیچنے میں لگے ہوئے. سر بہت سمپل ہے. کراچی کا آپ نے پوچھا نا کیا مسئلہ اور کیا سولوشن ہے. نمبر 2, تیسری چیز ایڈ کر لیں. تیسری چیز قاسم یہ ہے کہ آپ کا تیسری چیز ایڈ کر دیتے کہ آپ کے لوکل باڈیز کی الیکشن کروانا کمپلسری کر دیں. جب تک آپ کی صوبائی حکومتوں کے, آپ کے فیڈرل گورنمنٹ کے الیکشن نہ ہوں تب تک آپ کا لوکل باڈیز کے الیکشن نہ ہو جائے. اس کو کمپلسری کریں, اس کو آئین میں ایڈ کریں. سمپل سی 3 ترامیم ہیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں. اس کو ایک گھنٹہ لگتا ہے قومی اسمبلی سے. عمران خان صاحب سے گلہ رہے گا. نمبر 2, ایم کیو ایم سے بھی گلہ رہے گا کہ پہلے بھی 7 سیٹوں سے ڈیمیج ہوئے, اس 7 سیٹوں سے بھی ہمیں نقصان ہوا, کوئی فائدہ نہیں ہوا. آپ کا اب بس کچھ ہی دنوں میں الیکشن ہے, تو آپ کا ووٹرز کے لیے کیا میسج ہے, سپورٹرز کے لیے اور کراچی کی عوام کے لیے کیا میسج ہے؟ دیکھیں قاسم, جس طرح میں نے آپ کو بتایا, یہ میرا پیغام ہے کراچی کی عوام کو, کراچی کے لوگوں کو کہ مصطفیٰ کمال صاحب ایک آنیسٹ ہیں, مصطفیٰ کمال صاحب ایکسپیرینس ہیں, مصطفیٰ کمال صاحب کراچی کے نمبر 2 میئر رہ چکے ہیں. مصطفیٰ کمال صاحب نے اس شہر میں تمام ایتھنیسٹیز کو بھائیوں سے ملایا ہے, تمام کمیونٹیز کو آپس میں اکٹھا کیا ہے, اس شہر میں لڑائی ختم کرائی ہے. مصطفیٰ کمال اس شہر میں رہنے والے تمام لوگوں کو سرو کر سکتے ہیں, تمام ٹاؤنز کو سرو کر سکتے ہیں. ان کا دل بہت بڑا ہے, وہ چیزوں کو سمجھتے ہیں, وہ ڈائلاگ کرنا جانتے ہیں, وہ ایک ایماندار آدمی ہیں, وہ کیپیبل ہیں, وہ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم سے ڈیل بھی کر سکتے ہیں. اور سب سے بڑی خوبی ان کے اندر ہے کہ وہ اختیارات بات کر کے بھی لا سکتے ہیں اور وہ اختیارات چھین کے بھی لا سکتے ہیں. میں پیغام دینا چاہتا ہوں قاسم, کراچی کے لوگوں کے ایک چانس مصطفیٰ کمال کو دیں گے تو آپ یقین کریں گے کہ یہ اگر لوکل نمائندے کو, لوکل پارٹی کو, کراچی کی کسی لوکل پارٹی کو اگر آپ چانس دیں گے,
इंशाअल्लाह ताला ये नेशनल पार्टी है, ये तमाम कम्युनिटीज को लेके चलना चाहती है, और अगर मुस्तफ़ा कमाल साहब को एक मौका मिला तो ये कराची एक बार फिर दुनिया के तेजी से तरक्की करने वाले शहरों में शामिल होगा। और जो हम बचपन में सुनते थे पेरिस, सिंगापुर और दुबई की बातें सुनते थे, अब तो वो बातें हो गई खत्म, लेकिन इंशाअल्लाह ताला वो बातें एक बार फिर सुनेंगे आप, और ये शहर कराची इंशाअल्लाह दुनिया के बड़े शहरों में फिर शामिल होगा। जी अजीम साहब, व्हाट इज योर मैसेज फॉर योर ऑडियंस, वोटर्स और कराची के लोग और पाकिस्तान के लोगों के लिए आपका क्या मैसेज है? देखिए, ये मैं स्पेशली इस वक्त तो लोकल बॉडीज से बात करूंगा, क्योंकि इलेक्शन है, कराची में इलेक्शन का माहौल है, 4 दिन बाद इलेक्शन है कराची में। मैं कराची की ऑडियंस को ये पैगाम देना चाहता हूँ, मैं खुद गुलशन इकबाल UC5 से कैंडिडेट भी हूँ, मुस्तफ़ा कमाल का एक नुमाइंदा हूँ। हम गली मोहल्लों में लोगों के पास जा रहे हैं और हम ये पैगाम लेके जा रहे हैं कि पाकिस्तान इस वक्त इकोनॉमिकल बैड कंडीशन में है। मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह हम कराची को पाकिस्तान का रेवेन्यू इंजन समझते हैं, इस वक्त मुस्तफ़ा कमाल एक ऐसे लीडर मौजूद हैं जो कराची में मौजूद है, इसको हमें अपनी खुशकिस्मती समझना चाहिए। मुस्तफ़ा कमाल साहब ने अपने टाइम में, अपने दौरे निज़ामत में बेहतर सर्व किया है, इस कराची को दुनिया के चंद तेज़ी से तरक्की करने वाले शहरों में शामिल किया है। मैं समझता हूँ कि मुस्तफ़ा कमाल को ये मौका मिला एक बार फिर, तो ये जो मायूसी है, ये जो कराची के हालात हैं, जो सबसे बड़ा इशू जैसा कि मैंने आपसे पहले भी जिक्र किया, जो पानी का है, पूरा आपका सीवरेज सिस्टम फारिग हो चुका है, आपका कराची में कोई कचरा उठाने वाला नहीं है, आप इस वक्त समझ लें कि माफियाज के साथ घिरे हुए हैं, आप एक सिस्टम नामी एक चीज़ के साथ चल रहे हैं, जैसे मैंने आपको जिक्र किया पिछले दिनों में। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर मुस्तफ़ा कमाल साहब को एक मौका मिला, मुस्तफ़ा कमाल साहब कराची को बेहतर सर्व भी कर सकते हैं, कराची को बेहतर इंशाल्लाह डिलीवर भी करेंगे, उनके पास बेहतरीन टीम भी मौजूद है। सबसे ज़्यादा कासिम कराची की ये खुशकिस्मती है कि मुस्तफ़ा कमाल साहब कराची में मौजूद हैं, और कराची की में बैठे हुए एक नेशनल पार्टी के तौर पे कराची में मौजूद हैं, जो तमाम कम्युनिटीज को साथ लेके चलना चाहते हैं, अपने तजर्बात की बुनियाद पे लेके चलना चाहते हैं। ये जो माफियाज हैं, ये जो टैंकर माफिया है, जो पानी का मसला है आपके शहर में सबसे बड़ा, मैं समझता हूँ कि मुस्तफ़ा कमाल साहब बात भी कर सकते हैं, डायलॉग भी कर सकते हैं, फेडरल के साथ भी डील कर सकते हैं, और सबसे बड़ी बात, ये जो जागीरदार हम पे मुसल्लत हैं, ये सरदारियन कंपनी, ये जो सिंध में हम पे मुसल्लत है, ये उनके साथ उनके गिरेबान में हाथ डाल के उनसे हुकूक लेके आना भी जानते हैं। और मैं समझता हूँ कि अगर कराची के लोगों ने एक बार मौका दिया पाक सरजमीन पार्टी को, मुस्तफ़ा कमाल के नुमाइंदों को, मुस्तफ़ा कमाल की टीम को, तो मैं इस कराची को एक बार फिर दुनिया के चंद तरक्की याफ्ता शहरों में इंशाल्लाह मैं देख रहा हूँ। और हम कराची, वो इतना पोटेंशियल है कराची में कासिम के, इंशाल्लाह ताला हम पूरे पाकिस्तान को सर्व करेंगे। आज कराची ने पाकिस्तान को टैक्सेशन की मद में 1.6 ट्रिलियन टैक्स दिया है। मैं पाकिस्तान के हुक्मरानों को यहाँ से मैसेज देना चाहता हूँ कि आप कराची पे भी तवज्जो दें, कराची में बहुत पोटेंशियल है, कराची पाकिस्तान का रेवेन्यू इंजन है। अगर कराची को मौका मिला, आज कराची के लोगों को मौका मिला, कराची इंशाल्लाह पाकिस्तान को चलाता है, और कराची फिर इंशाल्लाह पाकिस्तान को आगे लेके चलेगा, और पाकिस्तान की एज ए फाइनेंशियल कमांड भी करेगा, और एज ए लीडरशिप से भी इंशाल्लाह ताला ये कराची पाकिस्तान की कमांड करेगा इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू अजीम साहब, थैंक यू फॉर योर टाइम और गुड लक फॉर योर इलेक्शंस। और मैं आपका बड़ा पॉजिटिव और फॉरवर्ड लुकिंग कॉन्टेक्स्ट है, और मैं समझता हूँ कि आपने अपना केस बहुत अच्छी तरह प्रेजेंट किया और बहुत ही डिटेल में। वी थैंक यू वेरी मच कि आज आपने हमें ज्वाइन किया, और एंड थैंक यू टू आवर व्यूअर्स फॉर वाचिंग अजीम अहमद मेमन, हु इज अ कैंडिडेट फॉर पाक सरजमीन पार्टी from Gulshan Iqbal, and thank you very much Azim, and until next time, Allah Hafiz. Qasim, also thank you very much, टाइम निकाला, स्पेशली पाक सरजमीन पार्टी के नुमाइंदों को मौका दिया, तो इंशाल्लाह ताला फिर आपसे रब्ता रहेगा इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच। Thank you Azim.